अस्सलाम वालेकुम। कैसे मेरे प्यारे रीडर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब होंगे बिल्कुल खैरियत के साथ। तो जी मैं आ चुकी हूँ नई किस्त लेकर। एपिसोड आज थोड़ी सी ज़्यादा ही लेट हो गई है, बट खैर जब तक भी आपके पास पहुँचे, सॉरी सॉरी, जब भी आपके पास पहुँचे आप लोग पढ़ लीजिएगा, और पढ़ने के बाद लाइक कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना। और जो लोग कमेंट्स करते हैं, लाइक करते हैं, उन सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। लास्ट एपिसोड पे जो कमेंट्स थे वो मैंने सारे रीड आउट किए हैं, रिप्लाई भी किया है, उन सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और फिर आप लोग एपिसोड पढ़ सकते हैं। और इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा इस नावल को, इस चैनल को, वीडियोस को शेयर किया करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो इसको रीड आउट करें। एनीवेज, अब मेरे ख्याल से हमें वक्त ज़ाया बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, ऑलरेडी काफ़ी लेट है। खैर मुझे खुद नहीं पता मैं एपिसोड अभी रात को अपलोड करूँगी या सुबह, बट लेट्स से आप तक जब भी पहुँचे आप पढ़िएगा और अच्छा सा कमेंट करिएगा। ओके, सो लेट्स गो। हर सितम बेमिसाल किस नंबर 34। रात के पिछले पहर भी क्रोफर्ड से खड़े इस सफ़ेद महल और एनेक्सी पर हनूज रंग बिरंगी रोशनियां झिलमिला रही थी। पूरा लॉन अलबत्ता क्ले करवा दिया गया था। जहाँ कुछ वक्त पहले तक रौनक का समा बंधा था, पुरताइश तकरीब थी, वहाँ इस वक्त गहरे सन्नाटे गूंज रहे थे। स्टेज छटवाने के बाद बाकी का सारा फैलावा भी सिमटवा दिया गया, और ये सब सुलेमान अफरीदी की डांट डपट का नतीजा था कि वक्त पर ही घर के लड़कों ने अपनी जिम्मेदारी में सारा काम करवा डाला। सारे मेहमान जा चुके थे, और जो दिल के करीब थे मगर रहते दूर थे वो इस वक्त गेस्ट रूम्स में आराम कर रहे थे। दुल्हन रुखसत होकर अपने घर की हो गई, और बाकी सब उदासी और नोबिहाते जोड़े के खुशहाल मुस्तकबिल के लिए ढेरों दुआएं करते अब अपने अपने रूम्स में आराम की गर्ज से जा चुके थे। ये अलग बात थी कि बहुतों को तो आज नींद किसी सूरत नहीं आने वाली थी। तुम उठ रहे हो, या फिर मैं बिना तुम्हारी उम्र और ताज़ा ताज़ा हुई शादी का लिहाज किए जूता उठा लूँ? ये कोई 7वीं दफ़ा था जो खामोशी में डूबे अनेक्सी के हाल की खामोश फिजा में महीन बेगम की गसीले चिंगारती आवाज़ गूंजी थी, जो कि वहीं सोफे पर लेटने के इसी अंदाज में बैठे आमिर को कोस रही थी। पिछले 1 घंटे से वो उसका मुंह देख रही थी, जो कभी अहम फ़ोन का तो कभी ज़रूरी काम का कहकर वहीं सोफे पर लमलेट हुआ पड़ा था। ब्लैक शेरवानी सोफे की पुश्त पर थी, और खुद वो इस वक्त से ब्लैक शलवार सूट में था, जिसके गले पर एक ही कतार में ढेर सारे बटन्स लगे हुए थे। सलीके से सजे बाल इस वक्त कदरे बिखरे हुए माथे पर आ रहे थे, मगर लग वो इस वक्त भी बेहद प्यारा रहा था। सारी रसूमात के बाद दुल्हन को तो पहले ही आमिर के रूम में पहुंचा दिया गया, जबकि दुल्हे मियाँ यहाँ माँ की लान तान सुन रहे थे। अब भी महीन बेगम की बात पर सख्त बदमज़ा हुआ। बड़ी कोई मेरी पसंद की शादी की गई है ना, जो रूम में जाकर बीवी के कदमों में बैठ जाऊं। बुरे बुरे मुंह बनाता वो पहलू बदल कर रह गया था, जबकि सब आंखों की पुतलियों पर वो पूरी शान और खूबसूरती के साथ आ ठहरी थी। खाली खोली खूबसूरती का क्या मैं चार डालूं? इंतहा की बदतमीज, बददिमाग और बेवकूफ़ों की सरदारनी थी वो तो बस। फिर खुद ही सर झटकते जैसे उसके ख्याल को भी झटकना चाहा, तो नजरें खुद को घूरती महीन बेगम पर जा ठहरी थी। उठते हुए यहाँ, अच्छा यार उठ रहा हूँ। एक तो अपने घर में सुकून के 2 पल नसीब नहीं मुझ मासूम को। इनकी बात पूरी होने से पहले ही वो बुरे बुरे मुंह बनाता पाँव में चप्पल अड़सता दूसरी मंजिल पर मौजूद अपने रूम की जानिब बढ़ने लगा कि फिर उनकी आवाज़ पर रुका, और ज़रा इंसानों की तरह रहना उसके साथ। खबरदार जो ज़्यादा तंग किया उसे। पहले ही सारे दिन की भूखी थकी हुई है मासूम बच्ची। खाना भिजवाया तो था मैंने। माहीन बेगम की इस तनबीह पर वो ना चाहते हुए भी जुस्बुस हुआ, फिर फौरन संभलते ही जलते भुनते दोनों बाजू कमर पर टिकाए उकताए लहजे में बोल गया, आप ऐसा करें अपने पास ही सुला लो इस मासूम को। जबकि इसके अंदाज पर माहीन बेगम बेसाख्ता मुस्कुरा उठी, लो भला मुझे क्या ज़रूरत है, खैर सब अपनी असल जगह पर है। पर अपनी औलाद से भी वाकिफ़ हूँ ना मैं अच्छे से। इसके सर पर प्यार से हल्की सी चपत लगाकर वो बोली तो आमिर जी जी कहता ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट होंठों पर से जाए लंबे लंबे ढाक पड़ता सीढ़ियाँ फलांग गया। पीछे माहीन बेगम इन दोनों के हक में ढेरों दुआएं करती आराम के गर्ज से अपने रूम की जानिब चल दी कि वो 2-3 घंटे में फजर की नमाज के लिए भी उन्हें उठना था।
बिना दस्तक दिए दरवाजे का हैंडल धकेलते वो अंदर आया तो नजरें सामने बेड पर जा ठहरी थी, जो कि बेशिकन और खाली था। सुनहरी रोशनी हर सू फैली थी और फिजा में गुलाब की महक रची बसी थी। पूरे रूम का फर्नीचर उसने कुछ दिन पहले ही तब्दील करवाया था, और ऑफ वाइट कलर का फर्नीचर जिस पर जा बजा बिखरे सुर्ख गुलाब की पत्तियां बिखरी हुई थी। नजरें घुमा कर यहाँ वहाँ देखा तो जगह जगह सेंटेड कैंडल्स जल रही थी, जबकि सबसे होती उसकी नज़र उस पर जा ठहरी जो कि ड्रेसिंग स्टूल पर बैठी नजर आई थी। मारून दुपट्टा आधा बेड पर और बाकी का जमीन पर झूल रहा था, और खुद वो अबखाज से उकताए हुए अंदाज में सख्त कबीदा सी सर को लातदाद और बेशुमार पिन्नों से आज़ाद करवा रही थी। दूसरे हाथ की पुश्त को मुंह पर रखते जमाइयाँ रोक रही थी कि दफतन ड्रेसिंग मिरर में वो भरते उसके अक्स को देख उसके हाथ थमे थे। चेहरे के उकताए तासुरात में अब नागवारी घुल गई थी, जबकि दरवाजे पर खड़ा आमिल भी बिना कुछ कहे रूम में एंटर होता अपने पीछे दरवाज़ा लॉक कर गया। यह दफतन उसके पाँव के नीचे कोई चीज़ आई थी। नीचे देखा तो उसकी मासूम दुल्हन का इयररिंग था। गहरी सांस भरते उसने झुककर इसे उठाया तो नजरें अब जा बजा बिखरे इसकी सारी ज्वेलरी पर पड़ी थी, जो अपनी नाकदरी पर यहाँ वहाँ जमीन पर बिखरी हुई थी। ये नज़ारा देख अपने लफ्ज सख्ती से भेजता खुद को कुछ भी गलत कहने से रोक गया था। दूसरी जानिब बज़ाहिर वो अपने जूड़े को खोलने में लगी थी, मगर कनखियों से वो इसकी सारी हरकतें देख रही थी, जो कि अब उसे अपनी जानिब आता नजर आया था। हाथ में इसका वही ज्वेलरी पीस थामे वो इस तक आता रुका, और अब रूम में जलती कैंडल्स गुलाब की खुशबू में उसकी महसूस मर्दाना परफ्यूम की खुशबू भी रचने बसने लगी। वो उसके दुपट्टे से आज़ाद पुष्ट को घूरता ड्रेसिंग पर आया, ज़रा झुका। आयला फौरन से अपनी जगह छोड़कर उठ खड़ी हुई। आमिर बिना कोई तासुर दिए दराज खोलता उसमें ज्वेलरी पीस रखता पीछे हटा तो नज़र अब ड्रेसिंग मिरर से कदरे फासले पर रूम के दूसरे कोने में पड़ी, जहाँ एक काउच नुमा 2 सीटर सोफा था और जिसके साथ पड़ी गोल मेज पर खाने की ट्रे जूं की तूं पड़ी थी, जिसे देख उसकी भूख चमक उठी थी। बिना गलत निगाह अपनी पुश्त पर मौजूद अपनी ताज़ा ताज़ा बनी बीवी पर डाला वो इस काउच पर धप से बैठ गया। वो दूर गया तो आयला फिर से स्टूल पर बैठी इस फजूल से काम में लग गई, जो कि ख़त्म होने में नहीं आ रहा था। हाँ, मगर चेहरे को बेतासुर रखे वो इसकी सारी हरकतें कनखियों से मुलाहिजा ज़रूर कर रही थी। जो तसल्ली से ट्रे अपने सामने किए खाने के साथ इंसाफ करने लगा, जबकि सब्ज आंखें पूरे हक से अपनी बीवी पर मरकूज थी, जो कि सुर्ख चेहरे के साथ जब्त किए इसके रूम में मौजूदगी बर्दाश्त कर रही थी। बिना दुपट्टे के अपनी तमाम तर खूबसूरती और खशर समानियों के साथ इसके सामने थी। मेकअप खानूज वैसा था, हाँ, मगर ज्वेलरी के नाम पर सुनहरी नोज रिंग इसकी छोटी सी तीखी नाक पर जगमगा रही थी। एक ही नज़र में वो इसका जायजा ले चुका था। इसके बरअक्स कुछ वक्त तो आयला ने ढीठों की तरह उसके सामने बैठे रही, मगर फिर उसकी खुद को घूरती संजीदा नज़रों से जुज़बुज़ होती वो हाथ में थामी हेयर पिन्स धप से ड्रेसिंग टेबल पर फेंकते उठ खड़ी हुई। तन फन करते वो अलमारी की जानिब बढ़ी। हल्के गुलाबी रंग का कदरे सादा सा लिबास लिए वो वॉशरूम में जा घुसी, मगर अपना सारा गुस्सा दरवाजे पर निकालना नहीं भूली थी, जो कि एहतजाजन ठा करके बंद हुआ था, जबकि वो खुद अभी भी तसल्ली से खाना खाते इसकी सारी हरकतें बड़े ही तहम्मुल से बर्दाश्त कर रहा था। कुछ देर के बाद वॉशरूम का दरवाज़ा खोल कर वो बाहर निकलती नजर आई तो आमिर ने चेहरा तिरछा करके उसे देखा था, जो कि धुले धुलाए साफ सुथरे खुलिये में बाहर निकलती नजर आई थी। फिर इसके पीछे मौजूद वॉशरूम के खुले दरवाजे से अंदर झांका, जहां उसका ड्रेस पड़ा था। कोई सलीका तो लगता था इस महारानी को छू कर नहीं गुजरा। लबों पर लबों को सख्ती से जमाए वो उठा, वॉशरूम तक गया तो नजर वॉशरूम में लटके उस लिबास तक गई, जो कि यकीनन वहाँ उसकी बहन या फिर माँ की हदायत पर मौजूद था, जिसे सिरे से वो इग्नोर करता सिंक पर झुके अपना हाथ मुंह अच्छे से धोने लगा। फिर एक तायराना निगाह वॉशरूम की बिखरी हालत पर डाली, जहाँ ना तो टॉवल अपनी असल जगह पर था और पूरा वॉशरूम पानी पानी हुआ पड़ा था। टॉवल से हाथ मुंह पोंछते वो बाहर आया, इस तक आया था जो लिहाफ खोलते बिना कुछ कहे सुने सोने की तैयारियों में थी।
گو اینڈ کلین دیٹ میس. اس کی صفائی پسند تربیت پر یہ سب کچھ سخت گراں گزرا تھا، اس لیے اب کی بار عامر نے سخت تاثرات سے ڈپٹتے کہا تو آئلہ کے ماتھے پر بل پڑے اور آنکھوں میں برہمی لیے اسے گھورنے لگی تھی. ایک تو اسے اس پر پہلے ہی کم غصہ نہیں تھا. صبح سے اس نے جوس کے چند ایک ہونٹ کے علاوہ کچھ نہیں اپنے اندر اتارا تھا، اور یہ جننما آدمی سب کچھ اکیلے ہی چٹ کر چکا تھا، اور اب اس کے سر پر کھڑے نئے احکامات جاری کر دیے تھے لارڈ صاحب نے. کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ جواباً وہ بھی بنا کوئی لحاظ کیے تنک کر بولی تھی. ساری عزت گئی بھاڑ میں، یہ آدمی اب وہی پائے گا جس کا یہ مستحق تھا. میرا دماغ خراب مت کرو، اٹھو. یہ فرش پر جا بجا بکھری جولری دوپٹے کی جانب اشارہ کیا. یہ زیور اور کپڑے میری ماں نے بڑی محبت سے میری حق حلال محنت کی کمائی سے خریدا ہے، اس لیے 1 منٹ سے پہلے اٹھو اور واش روم میں جو پھیلاوا ہے وہ بھی سمیٹ کر آؤ. تمہاری کلثوم نہیں یہاں موجود؟ اس کے قریب آیا، لحاف ہٹاتے اس کی کلائی تھامتے اسے واش روم کی جانب دھکیل گیا. کلثوم کے ہاتھ ذکر پر وہ سمجھ گئی تھی کہ عامر آفریدی اس کی حرکتوں سے اتنا بھی لا علم نہیں تھا. تم اپنی حد. ابھی اس کے الفاظ منہ میں ہی باقی تھے کہ عامر آفریدی ایک ہی جست میں اس تک پہنچتا، اس کا چہرہ اپنے ہتھیلی میں دبوچتا اس کے بہت قریب جا کھڑا ہوا. میری حدود کا تعین تم مت کرو، میں بہت اچھے سے جانتا ہوں. 5 منٹ. دوسرے ہاتھ کی 5 انگلیاں اسے دکھاتا پھر سے گویا ہوا. 5 منٹ کے اندر اندر یہ سارا پھیلاوا میرے روم میں آنے سے پہلے پہلے سمیٹ دینا، ورنہ. عامر کی پرحدت سانسوں کی تپش آئلہ کا چہرہ جھلسا رہی تھی، مگر وہ کمال ضبط سے اس کے سامنے مضبوطی سے کھڑی رہی. ورنہ کیا کرو گے تم؟ ہاں. اب کی بار جب بولی تو غصے میں ہلکی سی نمی کا تاثر بھی کھلا تھا. اسے نہ چاہتے ہوئے بھی رونا آنے لگا تھا. اپنی بے بسی کے ساتھ ساتھ شدید بھوک کے باعث وہ بالکل نڈھال سی ہو چلی تھی. اس کے انداز پر بڑی ہی زمانی مسکراہٹ عامر کے چہرے پر بکھری تھی. میں کہنے پر نہیں، کرنے پر یقین رکھتا ہوں میری جان. تم یہ کرو، باقی کے مذاکرات میں بعد میں طے کروں گا. اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو نرم گرم تاثر سے گھورتا وہ سگریٹ اور لائٹر لیے بالکنی میں نکل گیا تھا، جبکہ آئلہ ابھی تک اس کے چہرے پر بکھرے ناپہم تاثرات کو سمجھنے میں لگی تھی، مگر پھر اس پر بے شمار لعنت بھیجتی. 4 سارا پھیلاوا سمیٹ گئی. واش روم سے اپنا جوڑا لا کر الماری میں گول مول کر کے پھینکا. جولری بھی پھینکنے کے اسی انداز میں ڈریسنگ کے درازوں میں پھینکی اور اب خود آرام سے لحاف میں دپک گئی. ارادہ اس ایڈیٹ کے روم میں آنے سے پہلے ہی سو جانے کا تھا. اس دم میں وہ نہایت ہی مہارت سے واش روم کی الماری میں لٹکا وہ بیہودہ لباس بالکل اگنور کر چکی تھی، جس کے بارے میں وہ صبح آئلین کے صحیح کان کھینچنے کا ارادہ رکھتی تھی. یہی سب سوچتی وہ مکمل طور پر نیند میں گم ہوتی کہ اسے اپنے قریب قدموں کی چاپ محسوس ہوئی، مگر اب کی بار اس نے بنا آنکھیں کھولے لحاف کو اپنی مٹھیوں میں جکڑے ہنوز ہوتی بنی رہی. اٹھو اور جو ڈریس واش روم میں موجود ہے پہن کر آؤ. اپنے کہے کے مطابق ٹھیک 5 منٹ کے بعد ارد گرد کا جائزہ لیتے قدرے مطمئن سا اس کے سر پر کھڑا نیا حکم صادر کر گیا تھا. آئلہ کے تو سر پر لگی تلووں پر بجھی. یہ آدمی لگتا تھا اپنا ذہنی توازن بالکل ہی کھو چکا تھا. دماغ درست ہے تمہارا؟ اس شادی کے سارے جھمیلوں میں یہ وہ آخری بات بھی نہیں تھی جو اس کے ذہن میں آتی، اس لیے وہ غصے سے گھورتی چیخ اٹھی تھی. عامر نے اس کے لہجے پر بے ساختہ دروازے کی جانب اشارہ کیا تھا. اس کا چہرہ پل میں آگ اگلنے لگا تھا. اپنی آواز آہستہ رکھو، سخت زہر لگتی ہیں مجھے وہ بیویاں جو یوں جاہلوں کی طرح چیختی چلاتی ہیں. گھٹنا بیڈ پر موڑے وہ آئلہ کو دونوں کندھوں سے جکڑے چبا چبا کر گھررایا تھا. آئلہ بھی اسے ناسمجھی سے گھور رہی تھی. اب اٹھ رہی ہوں یا یہ کام میں خود سر انجام دوں؟ کچھ دیر یوں ہی ایک دوسرے کو گھورنے کے بعد عامر سر جھٹکتے اسے واضح طور پر تنبیہی لہجے میں کہتا اس سے دور ہٹا. گلائی میں پہنی گھڑی کو نکالتے اس کی نظریں اب بھی ڈریسنگ مرر میں ابھرتے آئلہ کے وجود پر تھیں جو وہ بیٹھے بیٹھے سو چکی تھی. پھر دفتن اس کی سخت وجود میں حرکت ہوئی. لک عامر، تم میرے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں کرو گے. تھوک نکلتی وہ بیڈ سے اٹھتے اس کے روبرو ہوئے. اچھا، اور میں ایسا ویسا کیوں نہیں کروں گا؟ بیوی ہو تم میری. چند گھنٹے پہلے ہمارا نکاح ہوا ہے اور نہ تو یہ کوئی ڈرامہ ہے نہ فلم، اس لیے ہم حقوں کی دنیا میں رہنا چھوڑو اور جو کہا ہے وہ کرو. ایک نظر آئلہ کی اڑتی رنگت پر ڈال کر واش روم کے دروازے کی جانب اشارہ کرتا بے لچک انداز میں گویا ہوا. دیکھو، اگر تم مجھ سے اس تھپڑ کا بدلہ لینا
आयला ने खुश्क पड़ते लबों पर जुबान फेरते आमिर की कोहनी पर हाथ रखते, जैसे उसे इसके इरादों से बाज रखने की नाकाम सही की थी। शट अप आयला, उस दिन के हवाले से मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। उसके अपने बाजू पर रखा नाजुक हाथ थामते हुए उसे वाशरूम के दरवाजे पर छोड़ गया। दरवाज़ा छोड़ता दरवाज़ा बंद कर गया तो आयला कितनी ही देर अपने लब को चलती, गहरी सांस लेती, यहाँ वहाँ चक्कर काटती, खुद को संभालने लगी थी। उफ, ये क्यों नहीं सोचा था उसने? पिछले कितने ही दिनों से वो खुद पर होते जुल्म से हटकर कुछ सोच ही ना सकी थी। हाँ, मगर सब के बावजूद ये सोच उसके दिमाग के करीब से भी ना गुजरी थी। तुम बाहर आ रही हो या फिर मैं अंदर आऊं? दरवाज़ा नॉक करने के बाद आमिर की चिंगारती आवाज़ से उसे अपनी मौत ही नजर आई थी। फिर लग कुचलते दोनों हाथ कमर पर टिकाए उसने एक चोट सी निगाह उस स्याह लिबास पर डाली और आंखें सख्ती से मींच गई। ही अल्लाह, उसे रोना आने लगा था। दोनों हाथों में सूख चेहरा गिराए वो शदीद बेचैनी का शिकार थे। ठक ठक, इस बार सिर्फ दरवाजे पर दस्तक दी गई तो वह जहर लब उसे कितनी ही गालियों से नवाज गई और फिर पाँव पटकते कांपते हाथों और वजूद से वो इस लिबास तक आई। आलिन की क्लास तो वो सुबह अच्छे से लेगी। दरवाज़ा खोलकर उसने ज़ेरे लब तमाम दुआओं का विर्द करते हल्का सा सर बाहर निकालते झांका तो हर सू अंधेरा था। सिर्फ सुलगती खुशबू में नहाई मोमबत्तियों की सुनहरी रोशनी उसके इस्तकबाल को मौजूद थी। वहीं खड़े खड़े उसने वॉशरूम के दरवाजे और बेड के दरमियान मौजूद फासले का तयन किया। इतना ज़्यादा नहीं था, उससे बिना आमिल की नज़रों में आए बस भाग कर लिहाफ में छुपना था। पीछे वॉशरूम की लाइट भी ऑफ थी कि इस हुलिये में उसको देखने की भी इसकी हिम्मत नहीं थी। इस बात से जान के आमिल काउच पर बैठा इसकी तमाम हरकत का अच्छे से जायज़ा लेता शदीद बोर हो रहा था। सुबह के 4:15 बज रहे थे और इस मुख्तरमा के ड्रामे ख़त्म होने में नहीं आ रहे थे। इससे पहले कि वो हरकत में आता, इला तेजी से बेड की जानिब बढ़ते खुद पर लिहाफ ओढ़े लेट चुकी थी, जिस पर वो नफी में सर हिलाते होंठों पर उबलते कह कहे का गला तबा गया और फिर अपनी जगह से उठता बेड की जानिब बढ़ा था। आईना जो कि कबूतर की तरह आंखें सख्ती से नीचे खुद को बिल्ली नहीं इस जंगली बिल्ले से खुद को बचाने की कोशिशों में थी कि जब इसे खुद पर कुछ बोझ सा महसूस हुआ। आंखें खोली तो पिघलती खुशबूदार मोमबत्तियों की सुनहरी रोशनी में सब जज्बात से लबरेज आंखें भूरी आंखों से जा मिली थी। आमिर ने पूरे हक से उसके वजूद को गहरी नज़रों से देखा था। आइलीन, जावियान, सब कुछ। बाकी का हर शख्स इस वक्त वो भूल चुका था। याद था तो सिर्फ इतना कि लड़की अब उसकी बीवी थी। आमिर की गहरी नज़रों पर वो थूक निकलती कुछ कहती कि आमिर अफरीदी ने उसकी बोलती अपने तरीके से बंद की थी और फिर इसके बाद उसने इतने पर इक्तफा नहीं किया था। उसने आयला के तमाम तर गुरेज के बावजूद अपना हक पूरे हक से लिया था कि जिस पर आयला को ढंग से एहतजाज का मौका भी ना मिल सका। हाँ, मगर आमिर के कानों तक आयला के आई हेट यू, आई रियली डू की तकरार बराबर पहुंचती रही थी और इसके जवाब में तो मैं कौन सा तुम्हारी मोहब्बत में डूबा जा रहा हूँ। भारी गंभीर मगर भरपूर जज्बात में डूबे अल्फाज उसकी समातों में उंडेले गए थे। इस पर आयला को इतना कहने का मौका भी ना मिल सका कि अगर नहीं उससे मोहब्बत तो ये सब करने की भी क्या ज़रूरत है। जब कोई भी लड़की उसकी जगह पर हो सकती थी तो आयला उस वक्त यहाँ क्यों थी? जब ये उसके पसंद की शादी नहीं थी तो वो क्यों ये सब कर रहा था? मगर वो कुछ थकावट, कुछ भूख और बाकी कि आमिर की गुस्ताख सरगोशियों और हरकत की वजह से इस वक्त इस कदर नढाल हो चुकी थी कि बिना कुछ भी कहे सुने वो खुद को वक्त के धारे पर छोड़ गई थी। जबकि आमिर अफरीदी वो तो गोया सब कुछ फरामोश किए बस इस वक्त को खुलकर महसूस कर रहा था। और जो आखिरी समाज सोने से पहले इसके कानों तक पहुंची थी वो फजर की पहली अज़ान की आवाज़ थी और इसके बाद वो खुद भी गहरी नींद में उतर चुका था। आफरीदीस के विला नेक्सी और इसमें पनपती सरगोशियों को यहीं छोड़कर अगर हम मीलों कोसों दूर सात समंदर पार जाए तो ज़मीन के उस हिस्से पर एक खूबसूरत मगर सर्द गहरी शाम उतर चुकी थी। सफ़ेद रुई जैसे बर्फ़ के गोले आसमान से ज़मीन पर गिरते नज़र आ रहे थे। पिछले कुछ दिनों से यहाँ की यही सूरत हाल थी और महकमा मौसमियात के मुताबिक अगले चंद दिन भी ऐसे ही सर्द और खुश्क गुजरने वाले थे। जनवरी का वस्त था और सूरज पिछले एक हफ्ते से गहरे स्याह और सफ़ेद बादलों को मात देने की नाकाम कोशिश कर रहा था। दर्जा हरारत -2 और -12 के दरमियान कैद होकर रह गया था।
سرد ہوائیں اندر ہڈیوں تک کو کڑکنے پر مجبور کر دیتی تھی، مگر اس کے باوجود بھی کیلگری ڈاؤن ٹاؤن کی رونق اور چہل پہل عروج پر تھی۔ لوگ بس اسٹاپ پر اترتے چڑھتے نظر آ رہے تھے، گویا پرندے سارے دن کی محنت کے بعد اب سر شام اپنے گھروں کو جا رہے تھے۔ انہیں بس اسٹاپ سے ذرا ہٹ کر اس ریزیڈینشیل ایریا میں موجود گلی میں آئے، جہاں کی دونوں طرف قطار میں بنے ایک جیسے ہٹ نما 2 منزلہ گھر بنے تھے، جن کی کھڑکیوں سے سنہری روشنیاں باہر اندھیرے میں جھانک رہی تھیں۔ ان میں سے ہی ایک وہ ہٹ بھی تھا جہاں کی کچن کی باہر کی جانب کھڑکی سے اندر کو جھانکے تو ایک قدرے بوڑھے شخص کی پشت نظر آ رہی تھی، جو کہ اس وقت گرم گرے کیجول پینٹ شرٹ میں ملبوس تھا۔ ہاتھوں میں تھامی ٹرے میں 2 چائے کی پیالیاں تھیں اور وہ لکڑی کے بھورے فرش پر گھر کے سلیپرز میں قدم آگے بڑھاتے نظر آ رہے تھے۔ پھر رخ موڑتا وہ لکڑی کے بنے زینے طے کرتا اوپر کو جاتا نظر آ رہا تھا، جہاں جہاں سے گزر رہا تھا آٹومیٹک لائٹس روشن ہو رہی تھی۔ جب وہ شخص اوپر آیا تو سامنے ہی اسے وہ بھی نظر آیا جس کی پچھلے 1 ہفتے سے یہی ملگجی سی حالت تھی۔ سامنے ٹیبل پر پڑے ایش ٹرے بھری پڑی تھی، جو کہ اس کی خنوس غمزدہ حالت کی پیشگوئی کر رہی تھی۔ بس کر دو بیٹا، اور کتنا وقت ماتم منانے کا ارادہ ہے؟ اس بوڑھے شخص نے سرد گہری سانس ہوا کے سپرد کی اور آگے بڑھ کر ٹرے سینٹرل ٹیبل پر رکھتے کھڑکیاں کھول دی تو سگریٹ کی بو سے لبریز خوشبو میں تازہ سرد ہوا کے جھونکے گھل سے گئے تھے۔ صوبے پر آگے ہو کر بیٹھے مہمان نے چونک کر انہیں دیکھا تھا، جو کہ اس وقت بھی اسے تنہا نہیں چھوڑ رہے تھے۔ مہمان بیٹا، جو نصیب تھا اسے ہم بدل نہیں سکتے، لیکن اگر وہ لڑکی اپنی زندگی میں آگے بڑھ گئی ہے تو آپ کو بھی اسے بلا دینا چاہیے۔ چائے کا کپ اس کی جانب بڑھاتے خالد صاحب نے رسالت سے کہا تو وہ خالی خالی نظروں سے انہیں دیکھنے لگا، پھر گہری سانس اندر کو کھینچتے جیسے اپنے اندر بڑھتی گھٹن کو کم کرنے کی صحیح کیے تھے۔ یہ بات اسے اندر سے کھا رہی تھی کہ جس لڑکے کا اس نے اتنے سال انتظار کیا، اس کے نام پر مہمان بخش کی جس کے نام پر مہمان بخش کی دھڑکنیں بڑھ جاتی تھیں، وہ اب جب اسے ملی ہی تھی تو ایک بچی کی ماں تھی۔ جتنا وہ سوچ رہا تھا اتنا اس کا دماغ پھٹ رہا تھا۔ قسمت نے اس کے ساتھ یہ کون سا کھیل کھیلا تھا، وہ جسے سمجھ کر بھی سمجھنا نہیں چاہ رہا تھا۔ مہمان بھول ناممکن۔ خالد صاحب کی بات کاٹتا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ جو فیصلہ اتنے دنوں سے نہیں کر پا رہا تھا، وہ خالد صاحب کی ایک اس مشورے نے کر دیا۔ وہ کچھ بھی کر سکتا تھا، مگر اسے بھولنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ پھر کیا ارادہ ہے؟ خالد صاحب کے لہجے میں گہرے خدشات تھے۔ اس کا شوہر نہیں ہے، صرف ایک بیٹی ہے، اور میرا ظرف اس کے معاملے میں اتنا چھوٹا نہیں ہے، آپ بہت اچھے سے جانتے ہیں۔ وہ کہتا انہیں سناٹوں میں چھوڑتا آگے بڑھتا روم میں جا بند ہوا تھا، جبکہ وہ وہیں کھڑے یہی سوچنے میں لگا تھا کہ کیا جو انہوں نے سنا تھا وہ درست تھا۔ وہ اب بھی اس لڑکی سے شادی کا خواہش مند تھا۔ اگلا دن چڑھا اور موسم آج بھی پچھلے 1 ہفتے جیسا تھا۔ سرد خشک برف باری ہنوز جاری تھی اور فضا عجیب سی تھی، اجنبی اور لا تعلق سی۔ لوگ لانگ اونی کوٹس، اونی ٹوپیوں اور دستانوں کے ساتھ کوٹ شوز میں ملبوس تھے۔ کہیں ہاتھوں میں تھامے موبائل فونز پر مصروف سے بس سٹینڈ پر انتظار میں محو تھے، اپنے کام سے کام رکھتے ہوئے خشک روکھے لوگ، اور کہیں ہاتھوں میں بھاپ اڑاتے کافی کے ڈسپوزیبل کپس تھامے نظر آ رہے تھے۔ سیاہ سرخ رنگ کی ایک بس آ کر رکی تو سب اس کی جانب لپکے تھے۔ سلائیڈنگ ڈورز کھلے اور بس پر سوار لوگ ایک ایک کر کے رستہ بناتے نیچے اترنے لگے۔ ان میں سے وہ بھی تھا، سیاہ جینس پر سفید شرٹ پہنے، جس پر گرے اونی کوٹ زیب تن کر رکھا تھا، گلے میں مفرل تھا اور سر پر سیاہ پی کیپ تھی، جبکہ ذہین گھور سی آنکھیں ہاتھوں میں تھامے موبائل فون پر تھی۔ دوسرے ہاتھ میں اس کا لیپ ٹاپ بیگ تھا، جہاں سے کبھی کبھی نظریں ہٹاتا وہ صحیح رستے کا تعین بھی کر لیتا۔ پاؤں میں سفید سنیکرز پہنے وہ بظاہر لاپرواہ سا نظر آنے والا لڑکا جہاں سے گزرتا نگاہوں کا مرکز بن جاتا، مگر وہ پچھلے 7 دن کی طرح آج بھی وہاں جا رہا تھا جہاں اس کا سکون تھا، جہاں وہ تھی جسے ایک نظر دیکھ کر ہی وہ پھر سے جی اٹھا تھا، جو ایک بچی کی ماں تھی مگر پیمان بخش اسے اس کی اولاد سمیت قبول کرنے کا ظرف رکھتا تھا، اور جہاں وہ تھی جو ایک عرصے سے اس کے جینے کی وجہ بنی ہوئی تھی۔ کینیڈا کے شہر کیلگری کا یہ کمرشل ایریا معمول کی طرح ہی آج بھی مصروف تھا۔ مختلف طرز کے شاپنگ مالز، ریسٹورنٹس، کیفے گلی کی دونوں طرف ایک قطار میں بنے تھے۔ ایسے ہی دائیں طرف بنا وہ ایک درمیانے درجے کا کیفے تھا
جس کے باہر انگریزی حروف میں بڑا بڑا دا کوزی بینز لکھا ہوا تھا، جس کی باہر کی دیوار گہرے بھورے رنگ میں لپٹی ہوئی تھی اور مرکزی دروازہ گلاس کا بنا ہوا تھا جسے دھکیلتے فہمان اندر جاتا نظر آ رہا تھا، اور جس کا موبائل اب اس کی پینٹ کی پچھلی پاکٹ میں تھا، اور خود وہ اندر داخل ہوتا اب اندر کے ماحول کا جائزہ لے رہا تھا۔ باہر کی نسبت اندر کا موسم قدرے گرم اور پرسکون تھا۔ چھتوں سے لٹکتے الٹے سنہری لیمپ سے پھوٹتی سنہری روشنیاں جو یوں لگتا ہے جیسے سوراخ شدہ پیالوں کو رسی سے باندھ کر چھت کے ساتھ الٹا لٹکا دیا ہو اور اب اس کی سوراخوں سے نکلتی سنہری روشنی ہر سو پھیلی ہوں۔ فضا میں کافی بینز کی خوشبو رچی بسی تھی۔ چکور بھورے میزوں پر بھانت بھانت کے لوگ بیٹھے نظر آ رہے تھے، کہیں گپ شپ لگاتے ہوئے تو کہیں خاموشی سے سامنے کھلی لیپ ٹاپ اسکرین پر کام کرتے ہوئے۔ وہ ان سب کو اگنور کرتا آگے کاؤنٹر تک گیا، جہاں اس وقت دو لڑکیاں کھڑی انگریزی میں باتیں کرتی نظر آ رہی تھیں، ساتھ ہی ہاتھ بھی تیزی سے چلتے آرڈرز کمپلیٹ کر رہے تھے، جبکہ ان دونوں کے پیچھے موجود سیاہ شیلف پر ایسپریسو، کافی گرائنڈر، بلینڈر ان جیسی اور بھی مشینوں سے بھری پڑی تھی۔ گلاس کے جارز جس کے ڈھکن ہلکے بھورے رنگ کے تھے، طرح طرح کے کافی بینز، سیرپس، شوگر اور سویٹنر سے بھرے پڑے تھے، جبکہ مرکزی دیوار پر سیاہ بورڈز جیسے پاکستان کے سرکاری اسکولوں میں بلیک بورڈز ہوا کرتے تھے، ویسے ہی یہ بھی 3 بورڈز تھے جن کے کناروں پر براؤن بارڈر تھا۔ ان پر کافی کی ٹائپس قیمت کے ساتھ سفید اور خوبصورت لکھائی میں لکھی نظر آ رہی تھی۔ پک اپ کو مزید درست کرتا کافی وتھ سنامن رول کیک لیے وہ بنا اس اونچی لمبی لڑکی سے نظریں ملائے اپنے محسوس جگہ پر جا بیٹھا تھا، اور کافی کیک سے لطف اندوز ہوتے سامنے پڑے لیپ ٹاپ کی اسکرین سے نظریں ہٹاتا، احتیاط بھری نظریں ان ڈارک براؤن بالوں والی لڑکی پر بھی ڈال دیتا، اور وہ اچھے سے جانتا تھا کہ آج کا 8واں دن بھی اس کا یہاں اس کیفے میں بیٹھے بیٹھے ہی گزر جانا تھا۔